भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है। सारे मुल्क में मार्शल नाफिज कर दिया गया है। कौमी और सूबाई असम्बलियाँ तोड़ दी गई हैं। सूबाई गवर्नर और वजीर हटा दिए गए हैं। अलबत्ता आइन को मनसूख नहीं किया गया। इसके बाद हिस्सों पर अमल दरामद रोक लिया गया है। मेरा सिर्फ वाहिद मकसद आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात करवाना है, जो इस साल इंशाअल्लाह अक्टूबर में मुनक़द होंगे। इंतखाबात मुकम्मल होते ही मैं इक़्तिदार कौम के मुंतखब नुमाइंदों को सौंप दूंगा और मैं इस लाहे अमल से हरगिज़ इनहराफ नहीं करूंगा। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं जमहूर फरीद रईस के साथ। 5 जुलाई 1977 वीडियो क्लिप हमने आपको दिखाई, जिस तरीके से कि किस तरह एक मुंतखब जमहूरी हुकूमत उस वक्त के वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी, और ये एक मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलटकर मार्शल लॉ लगा दिया गया। कमोबेश 43 साल गुजर गए हैं इस सारे मामले को, लेकिन आज भी जमहूरी हुकूमतों के अंदर हम माइनस की बातें, -1, -3 और इसी तरह की जो गूंज और बाज़गश्त है वो हमें सुनाई देती है। आज अपने इस प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे, लेकिन इसी के साथ साथ ये भी आपको बताएं कि हम अपने इस प्रोग्राम के अंदर जो एक स्टोरी मेगा स्कैम लियारी डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से हम उस पर भी बात करते रहे और उस पर भी बात करेंगे। हमने अपने इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर DG LDA फारूक लगारी साहब से बात की और अपना मौक़िफ़ देने के ऊपर हमने उनसे कहा, जिस पर उन्होंने आइंदा हफ्ते हमें यकीन दहानी करवाई कि वो आएंगे और इस जो स्टोरी, जो इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी हमारी है, उसके ऊपर हम उनसे उनका मौक़िफ़ लेंगे कि इस सारी सूरत हाल के ऊपर बिलखुसूस लियारी डेवलपमेंट अथॉरिटी में जो 100 अरब से जायद की जो मेगा करप्शन, जो स्कैंडल, जो आउट ऑफ टर्न प्रमोशंस, तैनातियां और जिस तरीके से इदारे की ज़बूहाली में जो लोग इसमें अपना जिनका किरदार रहा है उस पर उनका क्या मौक़िफ़ होगा, ये भी लेंगे। और बिलखुसूस शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन, जो कि यहीं पर LDA से ही जिसके सारे मामलात है, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जमीन, लेकिन तमाम मामलात LDA से देखे जाते हैं, उसके हवाले से किस तरीके से जिन आला शख्सियात ने फायदा उठाया या उठा रहे हैं, और जो किरदार हमने अपने इसी प्रोग्राम के अंदर इरफान अली अबड़ो जैसे दीगर और दीगर किरदारों के बारे में बात की, उनकी जो आईनी और कानूनी तौर पे जिनकी नौकरियां बर्खास्त हैं, किस तरीके से वो वहां मौजूद हैं और उनके जरिए से किस तरीके से वो आला शख्सियात फायदा उठाने की, और फिर SMBBT जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन है उसके अंदर उसको तबाही या उसको तबाह करने के लिए किस तरह की साजिश तैयार की जा रही है, उनके नाम भी अपने अगले प्रोग्राम के अंदर जब हम DG LDA से बात करेंगे तो उसमें बताएंगे भी, उनके सामने वो नाम रखेंगे भी, एक्सपोज भी करेंगे। अपने आज के इस प्रोग्राम के अंदर जो कि हम बात कर रहे हैं मुल्क में जमहूरियत के हवाले से, और खास तौर के ऊपर जब जमहूरी अदवार में या जमहूरी हुकूमतों में जमहूरियत के तसलसल की बात की जाती है, तो ये तासुर हमें दिया जाता है या तासुर मिलता है कि चूंकि 33 साल मुल्क में आमरियत रही इसलिए जमहूरियत पनप नहीं सकी। सवालात बहुत सारे हैं कि जब जमहूरी हुकूमतों को उनके जो पावर्स में आती हैं तो सियासतदानों का किरदार क्या रहा, और इस सारे मामले के अंदर अगर कोई तीसरी कुव्वत जब भी उसकी बात होती है, जब भी जमहूरी हुकूमतें आती हैं, माइनस की जो बाज़गश्त हमें नजर आती है कि इन तमाम चीजों के पीछे सियासतदान इसके जिम्मेदार हैं। इस पर बात करते हैं। इसी चीज के ऊपर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं वफाकी वजीर पार्लिमानी उमूर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है अली मोहम्मद खान साहब, एक संजीदा और बहुत ही अच्छी शख्सियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। इसी के साथ साथ पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है कमर जमान कायरा साहब, उनसे हम बात करेंगे इसी चीज के ऊपर। और सेनेटर जावेद अब्बासी साहब मुस्लिम लीग नून की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, उनसे भी बात करेंगे। अली मोहम्मद खान साहब, आपसे मैं आगाज करता हूं अपनी गुफ्तगू का बहैसियत वजीर मुमलिकत पार्लिमानी उमूर। मुझे ये बताइएगा कि ये हमेशा जमहूरी हुकूमतों के अंदर ये बाज़गश्त जो माइनस की हो जाती है, ये जमहूरियत को जो खतरात लाक हो जाते हैं, क्या वजह है कि जमहूरियत का तसलसल या जो जमहूरी हुकूमतों का माजी में भी हमने देखा 2 हुकूमतों ने अपना टेन्योर पूरा किया लेकिन वजीर आजम अपना टेन्योर पूरा नहीं कर पा रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरीद रईस भाई, सबसे पहले तो आपको पाकिस्तान वापस आने पे खुशामदीद, और इलेक्शन से पहले आपके साथ बेशुमार प्रोग्राम किए, तो आपके लिए दुआ है कि अल्लाह ताला आपको कामयाब करे।
پاکستان کی جو جمہوری تاریخ ہے فرید رئیس بھائی، وہ چیکرڈ ہسٹری ہماری رہی کہ بدقسمتی سے جب پاکستان آزاد ہوا ہے اس کے بعد ہم اپنا آئین پراپر نہیں بنا سکے. یہ ہماری بڑی بدقسمتی رہی. بابا قوم ہم سے جلدی رخصت ہو گئے اور اس کے بعد کچھ ہی عرصے بعد ایوب خان صاحب آگے مارشل لا لے کے، اور جب اس کے بعد پھر ایک امید بندی، ذوالفقار علی بھٹو صاحب آئے اور الیکشن ہوا، لیکن اس کے بعد پھر ضیاء الحق صاحب آ گئے، وہ پھر 11 سال کے لیے وہ براجمان رہے. تو ایوب خان صاحب اور ضیاء الحق صاحب کے بعد پھر یہ امید تھی کہ اب جب شمع جمہوریت دوبارہ وہ جلی ہے اور میاں نواز شریف صاحب اور بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہیں وہ جب آئیں، اور اس کے بعد 1988 کا الیکشن جب ہوا بے نظیر بھٹو شہید کا جو وہ جیتی، لیکن اس کے بعد ہم سیاسی کلچر کو اپنے مضبوط نہیں کر سکے اور ایک میوزیکل چیئرز کا ایک سلسلہ رہا. بلکہ 90 کی دہائی تو بڑا اس نے ڈینٹ پہنچایا. 90 کی دہائی نے ڈیموکریٹک جو ڈیموکریسی ہے اور ڈیموکریٹک پارٹس کو بھی. اس کی شاید بنیادی وجہ یہ تھی کہ اس طرح سے پولیٹیکل پارٹیز تو وہ پنپ نہ سکی. جو میچور پولیٹیکل پارٹیز تھی وہ سائیڈ لائن ہو گئیں. پیپلز پارٹی جو تھی وہ ایک بہت مشکل دور سے گزری تھی. اس زمانے میں بینظیر صاحبہ نے ایک فائٹ کیا، لیکن میاں صاحب ظاہر ہے وہ میچور ہوئے اور پیسے ٹائم میاں صاحب میچور ہوئے، لیکن اس زمانے میں ان کی جو جماعت تھی وہ ایک ظاہر ہے وہ سٹارٹ اس نے جب لیا تو ضیاء الحق صاحب کے ساتھ ان کی بڑی کوارڈینیشن تھی، اور ظاہر ہے مارشل لا کے ساتھ جب آپ سٹارٹ لیتے ہیں تو آپ کی جماعت اس طرح سے وہ پولیٹیکلی اندر سے گروم نہیں ہو سکتی، آپ کے انٹرنل ڈیموکریسی کا سسٹم ڈیولپ نہیں ہو سکتا. تو بے نظیر صاحبہ کا 18 مہینے بعد ان کا اقتدار چلا گیا. میاں صاحب کا جو ہے تقریباً 3 سال کے اندر ان کا وہ جو ہے وہ چلا گیا. اس کے بعد پھر بے نظیر صاحب آئیں، پھر میاں صاحب آئے، اور پھر اس کے بعد ایک اور جنرل صاحب تشریف لے آئے. تو یہ ایک ہماری بدقسمتی رہی ہے کہ پولیٹیکل پروسیس مضبوط نہ ہو سکا. اب یہ اللہ کا ایک کرم ہے کہ کم از کم پچھلے اگر آپ دیکھیں تو 12 سال سے ایک پولیٹیکل پروسیس چل رہا ہے. اس میں سقم بھی ہیں، کمزوریاں بھی ہیں، لیکن ہماری معافی چاہتا ہوں ایک بہت بڑی جو کامیابی ہے، چاہے ہم بہت اس پہ تنقید کریں، لیکن 2-3 چیزیں ایک بڑی اچھی ڈیولپمنٹس ہیں کہ 2008 میں جب مشرف صاحب سے زرداری صاحب کی طرف اقتدار گیا تو ایک پولیٹیکل گورنمنٹ نے ٹیک اوور کیا. زرداری صاحب سے جب ممنون صاحب کی طرف گیا تو ایک الیکٹڈ صدر سے دوسری الیکٹڈ صدر، اور پھر جب الوی صاحب کی طرف آیا اسی طرح سیم گوز فار دی پرائم منسٹرز. اٹ ول ٹیک سم ٹائم، تھوڑا ٹائم لگے گا. میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل پروسیس کو چلتے رہنا چاہیے. اس میں جو سقم ہے، کمزوریاں ہیں، وہ بتدریج بہتر ہوں گی جیسے جیسے یہ پروسیس آگے چلتا جائے گا. ٹھیک ہے، آپ نے کہا پولیٹیکل پروسیس کو موو آن ہونا چاہیے اور یہ ضروری بھی ہے ڈیموکریسی کے لیے. کارا صاحب، یہ اس وقت جو ہم بات کر رہے ہیں اور آج بھی ہمارے پاس اگر ہم 5 جولائی 1977 کو ریفرنس اگر ہم بنائیں تو 43 ایئرز کے بعد بھی آج بھی ہم آپس میں جو سیاسی جماعتیں وہ دست و گریباں، اور کبھی نواز صاحب زرداری صاحب کو جو ہیں وہ خطرہ قرار دیتے ہیں، کبھی زرداری صاحب نواز صاحب کو، اور پھر آج پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں 2 جماعتیں مل کر جو ہے وہ یہاں پہ پھر سے وہی مائنس کی بازگشت ہمیں سنائی دیتی ہے. ایسا کیوں ہے؟ پہلی گزارش تو یہ ہے کہ علی محمد خان صاحب نے پاکستان کی جو پولیٹیکل ہسٹری بیان کی ہے، میں اس کو سیکنڈ کرتے ہوئے بالکل مکمل طور پہ سیکنڈ کروں گا. درست کہا انہوں نے کہ یہ پولیٹیکل پروسیس چلے گا، یہ چلتا ہوا پانی ہی اپنے آپ کو صاف کرے گا اور کوئی ذریعہ نہیں ہے. ہمارے ملک کے اندر ایک جو کلونیل رول کا مائنڈ سیٹ ہے نا ہمارے اداروں میں، اقتدار میں شیئر کرنا یا اقتدار حاصل کرنا، وہ اس کے اوپر قابو پانے کی بہت ضرورت ہے. آج بھی ہم سمجھتے ہیں، ہمارے ادوار میں بھی، میاں صاحب کے دور میں بھی، جو بیک پہ فورسز کام کر رہی ہوتی ہیں وہ حکومت کے ساتھ ہو یا حکومت کے خلاف ہو، تو دونوں صورتوں میں حالات کے لیے، ملک کے لیے، معاشرے کے لیے کوئی بہتری پیدا نہیں کر رہی ہوتی. تو یہ تیسری قوت ہمیشہ کارا صاحب فائدہ کیوں اٹھا جاتی ہے اس میں؟ یہ تیسری قوت، ایک تو تیسری قوت دوسری قوت کسی ایک دوسری قوت کو لانے والی ہوتی ہے. تو ان کے ساتھ ایک چاہے اس میں کوئی بھی ہو، چاہے اس میں کوئی بھی ہو، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، پاکستان تحریک انصاف. میں اس وقت اس موضوع کو نہیں چھیڑنا چاہتا، پھر وہ تلخی ہو جاتی ہے. میرا تو ماضی بہرحال یہ ہے کہ ہمیشہ سے تاریخ میں وہ بھٹو صاحب سے لے کے تو آج تک ہمارے ساتھ تو اسٹیبلشمنٹ کا ایک عجیب سا ماحول رہا، اور ہمارا قصور صرف یہی ہے
کہ ہم ہمیشہ ان سے یہ تقاضا کرتے ہیں کہ آپ اپنے آئینی رول کے اندر رہیں، اپنے آئینی رول سے باہر نکل کے نہ آپ ملک کا فائدہ کر رہے ہیں، نہ آپ اپنے ادارے کی نیک نامی کر رہے ہیں، اور اس سے اوورآل جمہوری پروسیس بھی کمزور ہوا ہے۔ اور یہ بھی طے شدہ ہے، دنیا کا آزمودہ تجربہ ہے کہ جمہوری عمل کا تسلسل ہی چیزوں کو بہتر کرے گا، یہی معاشرے کو ایجوکیٹ کرے گا، یہی سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوری کلچر کو فروغ دے گا۔ ورنہ اگر جماعتوں سے توڑ کے لوگ جیسا 2002 میں ہماری جماعت سے پیٹریوٹ بنا دیے گئے، اسی طرح باقی جماعتوں سے لوگ توڑ دیے گئے۔ یہ سینٹ کے الیکشن میں کیا تماشا ساری قوم نے دیکھا۔ کون کتنا قصوروار ہے، میں کسی کو زیادہ کہوں کسی کو کم نہیں گنتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی قوتوں کی یہ ضرورت تھی اور آج ہے۔ ہم ہمیشہ ہر دور میں کوشش کرتے رہے ہیں اور ہم سب کو مل کے اداروں کے ساتھ تصادم نہیں، ہمیں پولیٹیکل اپنی سپیس کو بڑھانے کی ضرورت ہے۔ ادارے کیونکہ زیادہ منظم ہوتے ہیں اور ان کے ہاں زیادہ ہوم ورک کیا جا سکتا ہے۔ انفارچونیٹلی وہ الیکشن میں مینج کرتے ہیں، الیکشنوں کے بعد بھی چیزیں مینج کرتے ہیں اور پھر اپنا شیئر بڑھاتے چلے جاتے ہیں۔ لیکن ان کو بھی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دنیا کی تاریخ میں کوئی ایسا سماج یہ موجودہ سر لیکن کارا صاحب سوال یہ ہے کہ آج بھی یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ جس ڈیبیٹ کے اوپر میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ علی محمد صاحب خود موجود ہیں، علی محمد صاحب کے یہ خود بھی ٹویٹ ہے کہ اگر عمران صاحب مائنس تو جمہوریت مائنس، یعنی کہ آج بھی 43 سال بعد بھی ہم کیوں اس چیز کو جو ہے وہ اسی ڈیبیٹ میں پڑے ہوئے اور کیوں ہمیں خطرات لاحق ہیں؟ اس لیے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو جب ہٹایا گیا اقتدار سے تو کہا گیا کہ مائنس ذوالفقار علی بھٹو قبول ہے۔ اسی طرح جب بینظیر بھٹو شہید اقتدار میں آئی تو کہا گیا کہ یہ تو سیکیورٹی رسک ہے، ان کو ہٹائیں تو پیپلز پارٹی قابل قبول ہے، -1۔ آصف زرداری آئے تو آصف زرداری کو ہٹائے، -1 قبول ہے۔ یہ عمل میاں نواز شریف آئے تو میاں صاحب کو کہا گیا کہ شہباز شریف صاحب تو شاید قابل قبول ہے، میاں نواز شریف نے ان کو ہٹا دے، یہ ایک -1 قابل قبول ہے۔ یہ ایک مائنڈ سیٹ کی پیداوار ہے سوچ، ہمیں سمجھنے کی اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ تمام لوگ -1 کا شکار ہوئے۔ کیا موجودہ صورتحال میں خان صاحب کو بھی آپ -1 کا شکار ہوتا دیکھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسی صورتحال ہے، یہ ڈیبیٹ ایک چل رہی ہے، خان صاحب نے بھی یہ بات کی، پھر شیخ رشید صاحب نے -3 کی بات کی، علی محمد خان صاحب نے کہا کہ ملک میں جمہوری بساط لگتی جائے گی۔ یہ اس طرح کی جو گفتگو ہے، ہاں لوگوں کو یہ خدشے شائبے موجود ہیں۔ آپ میڈیا والے دوست باتیں کرتے رہتے ہیں کہ آج جتنی قدغن ہم پہ ہے اتنی تو ہم مارشل آئی دور میں بھی نہیں تھی، اور یہ یقیناً صرف انفارمیشن منسٹری کی طرف سے نہیں ہے، آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں کہاں سے قدغنیں ہیں میڈیا کے اوپر بھی۔ تو میرا سوال یہ ہے بیسیکلی کہ ہمیں سب کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، ہمارے ساتھیوں کو، تمام اداروں کو، بھلے وہ جوڈیشری ہے، وہ فوج ہے، وہ سیاسی ادارے ہیں، کہ دنیا میں ایک پیٹرن ہے جمہوری عمل میں ترقی کا، اور وہ عوام کے آزادانہ ووٹ سے بننے والی حکومتیں جو اجتماعی شعور کی پیداوار ہوتی ہیں، وہی الٹیمیٹلی معاشروں کو ریفائن کرتی ہیں، انہی کے اوپر معاشرتی دباؤ بڑھتا ہے۔ وہ سوسائٹل اکاؤنٹیبلٹی اور انسٹیٹیوشنل اکاؤنٹیبلٹی، دونوں اکاؤنٹیبلٹیز کو پیدل پروان چڑھا کے اس نظام کے اوپر پریشر گروپ کے طور پہ کام کرتی ہے، تو یہ نظام چلتا ہے جمہوریت کا۔ یہی طریقہ چلنا چاہیے آج بھی۔ فرض کریں میری رائے میں کہتا ہوں کہ یہ موجودہ حکومت فیل ہو گئی ہے، مجھ سے بڑا پیپلز پارٹی ہے، یہ لوگوں کو ڈلیور نہیں کر سکی۔ علی محمد خان صاحب کہتے ہیں نہیں، ہم نے بہت ڈلیور کیا۔ سو میری دانش میں اگر نہیں بھی کر سکی تو پھر میری رائے یہ ہے کہ اس حکومت کو ہٹا دینا چاہیے، لیکن ہٹانے کا طریقہ کیا ہے؟ وہ تو پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ کے اندر سے ایک نئی حکومت تشکیل دینی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے سیاسی حکومتوں کو، لیکن اس میں غیر سیاسی حکومتوں کو نیوٹرل ہونا چاہیے، اور سیاسی حکومتوں کو کوشش کرنی چاہیے کہ اگر کوئی ایک اور سیٹ اپ بنتا ہے تو ویری گڈ، نہیں بنتا ہے تو پھر الیکشن کی طرف جایا جائے۔ اور کوئی طریقہ نہیں ہے، نہ -1 ہے، نہ -2 ہے، نہ -3 ہے، کوئی مائنس نہیں ہو سکتا جب تک آپ کو ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کر کے۔ لیکن کارا صاحب انتقام کے اندر ایک سیاسی جماعت دوسری سیاسی جماعت کے خلاف اتنا آگے چلی جاتی ہے کہ پھر جو غیر سیاسی قوتیں ہیں یہ بات بھی درست ہے، وہ انٹروین کر جاتی ہیں۔ سیاسی جماعتوں کے ادوار میں دوسروں کے خلاف اسی طرح کے رول ادا کرائے جاتے ہیں۔ یہ غلطیاں ساری جماعتوں نے کی ہوئی ہیں۔ ہم پی ٹی آئی والے دوستوں سے کہہ رہے ہیں کہ آپ نہ کریں، لیکن یاد رکھیں اگر عمران خان کی حکومت، یعنی خان صاحب
इमरान खान के तौर पे इस पीटीआई की गवर्नमेंट को नहीं चला सके, इस गवर्नमेंट को नहीं संभाल सके, इस टीम में कोहियत पैदा नहीं कर सके, तो और कौन सा माइकल आल होगा जो आगे बना लेगा? राइट, मैं जावेद अब्बासी साहब आपकी तरफ जरा आता हूं। अली मोहम्मद खान साहब और कारा साहब की आपने गुफ्तगू सुनी। एक जो बात है कि गैर सियासी कुव्वतों की इंटरवेंशन जो वो इंटरवीन करती हैं, यानी कि जो मदाखलत होती है, 90 की दिहाई जो सियासत है वो सबके सामने, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुशर्रफ साहब आए, उसके बाद चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो मीसाक जमहूरियत है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अब भी वो खतरात क्यों हैं, जबकि दो जमातों ने मीसाक जमहूरियत किया, उसके बाद अब तक ये चीज क्यों सामने है कि आज भी माइनस वाली चीज को हम डिस्कस कर रहे हैं, आज भी वो खतरात हमारे सरों पर मंडला रहे हैं। और फिर हुकूमतें तो चलें अपनी मुद्दत पूरी कर रही हैं, लेकिन चाहे वो आपका प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी का प्राइम मिनिस्टर हो, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर टेन्योर पूरा नहीं कर रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मैं वो बातें नहीं दोहराऊंगा जो दो मेरे साथियों ने कही हैं। इसमें कोई शक नहीं कि हमारी तारीख ऐसी रही है, लेकिन आप ये भी वाकिफ है कि सब हुकूमतों की ख्वाहिश के बावजूद भी वो कभी सियासी लीडरों को माइनस नहीं कर सका। वो लीडर तो माइनस नहीं हुए, लेकिन निजाम को बड़ा नुकसान हुआ है, जमहूरी अमल है उसको बड़ा नुकसान हुआ है। जो वो सफर हमने तय करना था वो नहीं कर सके हम, और उसकी वजह से आज भी उसी तरह की खेल खेली जा रही है। ये मामला इस तरह है कि अगर हमने जमहूरियत पर बिलीव करना है, यकीन रखना है, तो फिर उसके लिए जमहूरी अमल जो है वो अपनाना पड़ेगा। लोग जिसको मुंतखब करें, ये लोगों का, पाकिस्तान के लोगों का हक है कि जिसको वो वोट दें। अगर इलेक्शन फ्री एंड फेयर होता है और उसके नतीजे में जो हुकूमत बनती है वो अपना एजेंडा जो है वो इम्प्लीमेंट करे। तो सर आज अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी, इमरान खान साहब मैं पूरा जवाब सुन लें। अच्छा ठीक है, चले आप जवाब दें, मैं फिर सवाल आपसे करता हूं। आप जरूर सवाल करें। आईन पाकिस्तान के अंदर ये कुछ प्रोविजन रख दी गई है कि अगर एक हुकूमत डिलीवर नहीं कर सकती, एक हुकूमत नाकाम हो गई है, अपोजिशन अगट्ठी हो गई है, अगर मुल्क का प्राइम मिनिस्टर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस खो चुका है असेंबली में, तो उसके लिए एक आईनी तरीकाकार मौजूद है। वो आईनी तरीकाकार जो है उसको ये गैर जमहूरी नहीं है, वो गैर आईनी नहीं है, वो उसको किसी वक्त भी अप्लाई किया जा सकता है, लेकिन वो एक जमहूरी तरीका होना चाहिए, और जमहूरी तरीका आईन ने पाकिस्तान ने दिया हुआ है। इसके अलावा अगर कोई तरीका अपना कर कोई गैर जमहूरी तरीका पर आप अमल करेंगे, अगर कोई गैर जमहूरियत कंडे इस्तेमाल करेंगे, अगर वो ताकत तो जोर से हटाएंगे, आइन को मतल करेंगे कि किसी को हम माइनस कर लें, तो ना पाकिस्तान, चाहे इमरान खान साहब के भी खिलाफ क्यों ना हो, वो चाहे इमरान खान साहब के खिलाफ क्यों ना हो। बिल्कुल, मैं अब भी कहता हूँ कि इमरान खान, मेरे बहुत इख्तिलाफात हो सकते हैं इमरान खान साहब से, तहरीक इंसाफ से, लेकिन मैं किसी गैर जमहूरी अमल को मैं नतीजा में समझता हूँ कि अगर कोई सियासी जमात बनेगी तो बड़ा नुकसान करेगी, क्योंकि ये जमहूरी रवैया नहीं है हमारा, इस नहीं होना चाहिए। कोई और कुव्वत कितनी भी ताकतवर क्यों ना हो, अगर वो ताकत के जरिए कोई जमहूरी हुकूमत को हटाने की कोशिश करे जो उसको बिल्कुल अख्तियार नहीं है, तो सियासी जमातों को किसी सूरत आलाकार नहीं बनना चाहिए। सर लेकिन सियासतदान ही तो गैर सियासी कुव्वतों के आलाकार कमोबेश बन जाते हैं, कॉम्प्रोमाइज हो जाता है। देखिए, मैंने कहा कि सीओडी का जो अभी आपने हवाला दिया था उसका मतलब ही यही था, और हम दोनों जमातों ने अमल किया था। उसके बाद हमने कहा था कि हम आइंदा किसी का आलाकार नहीं बनेंगे। जमहूरियत के ऊपर अगर शब खून मारा गया हम किसी सूरत साथ नहीं देंगे। अगर हमें साथ मिलाकर जमहूरी अमल को नुकसान करने की कोशिश की गई है, हम उसका साथ नहीं देंगे। उसके नतीजे में आप देखेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पूरा, उन्होंने अपना टेन्योर पूरा किया, इसमें उनके वज़ीर-ए-आज़म जाना पड़े। हमारा वक्त आया, पीपल्स पार्टी ने हम सर इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आप, लेकिन उन्होंने किसी गैर जमहूरी का साथ नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि सर आप और पीपल्स पार्टी हटाने के लिए बदकिस्मती हुई है कि मियां साहब को सीट से हटाने के लिए ऐसे ऐसे हथकंडे के लिए गए कि कभी कोई और तरीका था, इस दफा अदालती तरीका आजमाया गया है, इस दफा एक और ड्रामा मचाया गया है जो आपने पनामा की शक्ल में, और ऐसे ऐसे फैसले करा लिए। लेकिन क्या इन फैसलों की वजह से जमहूरियत मजबूत हुई है या उसका नुकसान हुआ है? जावेद भाई साहब, इसका मतलब मैं ये समझूं कि आप और पीपल्स पार्टी इमरान खान साहब को माइनस नहीं होने देंगे? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, हमने कभी माइनस की बात ही नहीं की। हमने कभी कहा ही नहीं कि इमरान खान साहब को माइनस। हम कहते हैं कि अगर ये, हम ये क्या कह रहे हैं, हमारा क्या है, हम इस तरह, आप मेहरबानी करके आपके बड़े व्यूअर्स सुन लें, हम कहते हैं मुल्क इस वक्त रुका हुआ है। हम कह रहे हैं कि माशी हालात बहुत खराब होंगे पाकिस्तान के अंदर। हम कह रहे हैं जो वादे किए थे पीटीआई ने वो पूरे करने में नाकाम हो गई है। हम कह रहे हैं कि हम ऐसी बंद गली में ना चले जाएं इस हुकूमत की वजह से जो सारे निकाल सकें। उसका एक ही हाल हमें नजर आता है और वो जमहूरी हाल है कि मेहरबानी करके ये हुकूमत इलेक्शन अनाउंस करे, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो,
تاکہ جس کو لوگ پاکستان کے عوام ووٹ دیں وہ منتخب آ کر پاکستان کے معاشی حالات بہتر کرے، پاکستان کے خارجی حالات بہتر کرے، پاکستان کے اندر جو افراتفری پھیلی ہوئی ہے اس کو ختم کرے، تاکہ پاکستان کو اس 10 سر لیکن 5 سال کا مینڈیٹ ہے پی ٹی آئی کے پاس، وہ کیوں کریں؟ میں کہتا ہوں کہ مڈ ٹرم الیکشن جو ہے وہ غیر آئینی مطالبہ نہیں ہے، غیر جمہوری مطالبہ نہیں ہے۔ دنیا کے بہت سارے ممالک میں مڈ ٹرم الیکشن ہوتے ہیں جب حکومتیں ناکام ہو جاتی ہیں، حکومتیں ڈلیور نہیں کر سکتی، ان کے پاس ایک ہی جمہوری عمل ہے کہ وہ دوبارہ عوام کے پاس جاتے ہیں اور پھر عوام فیصلہ کرے۔ کل اگر پاکستان کی ساری عوام فری اینڈ فیئر الیکشن کے نتیجے میں عمران خان صاحب کا انتخاب چلے، ہمیں قبول کرنا چاہیے، لیکن اگر عوام یہ فیصلہ کرے کہ نہیں، یہ جو نیا ٹیم آئی تھی، جو نیا پاکستان بنانے آئے تھے، جو نیا نعرہ لے کے آئے تھے، وہ پوری طرح ناکام ہو جائے۔ ٹھیک ہے، ایک کمرشل بریک لیتے ہیں سر ایک بریک لیتے ہیں اور علی محمد خان صاحب کی طرف ہم آئیں گے بریک کے بعد، اور ان سے یہی بات کریں گے کہ کیا مڈ ٹرم الیکشن ایک غیر آئینی مطالبہ نہیں ہے؟ تو کیا پاکستان تحریک انصاف اس کو اس پرسپیکٹو سے دیکھتی ہے، اور کیا پاکستان تحریک انصاف مڈ ٹرم الیکشن کرانے پہ تیار ہوگی؟ کمرشل بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ علی محمد خان صاحب، آپ سے میں مڈ ٹرم الیکشن کے حوالے سے سوال تو کروں گا، لیکن ایک سوال جو میرے ذہن میں وہ یہ کہ آپ نے جو ٹویٹ کیا کہ عمران مائنس تو جمہوریت مائنس، مجھے بتائیے گا کہ ایسی کیا چیزیں چل رہی ہیں جس میں آپ کو یہ ٹویٹ کرنا پڑی، اور کیا واقعی یہ خطرہ آپ کے سر پہ ہی منڈلا رہا ہے؟ دیکھیے، یہ بات میں نے بڑے سوچ سمجھ کے کی تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی پولیٹیکل پروسیس کو نقصان پہنچا ہے تو وہ پولیٹیکل پلیئرز کی وجہ سے ہی پہنچا ہے۔ کوئی بھی آپ کے گھر میں باہر سے نہیں آ سکتا جب تک گھر کا بیدی جو ہے وہ ملوث نہ ہو۔ اب سوال یہ ہے کہ جب ایک پولیٹیکل پروسیس ہو گیا، ایک الیکشن ہو گیا اور ایک اسمبلی بن گئی، ایک حکومتیں بن گئی، چاروں صوبوں میں بن گئی، اپوزیشن بھی ہو گئی، گورنمنٹ میں بھی آگے لوگ، اس کے بعد صرف اس وجہ سے کہ اپوزیشن کے کچھ دوستوں کو عمران خان صاحب سے خدا واسطے کا بیر ہے، وہاں سے یہ بات کرنا کہ ایک پاپولر لیڈر جس کو ووٹ پڑا ہے 1 کروڑ سے اوپر، یہ علی محمد کو تو نہیں پڑا، مراد سعید کو تو نہیں پڑا، میرا اپنا کتنا کوئی ووٹ ہوگا، 5%، 10%، دیٹس آل۔ میں تو اپنا یہ سمجھتا ہوں میرا 5% بھی ووٹ نہیں ہے، میں تو پارٹی کا ورکر ہوں، تو ووٹ تو عمران خان کو اور اس نظریے کو پڑا ہے۔ تو اب وقت سے پہلے کہ 5 سال گزر جائیں اور تحریک انصاف اپنی جو مینیفیسٹو کے ساتھ آئی ہے اس سے ایفا نہ کر سکے تو پھر تو حق ہے ہر کسی کو کہ بھئی ان کو ووٹ نہ کریں۔ لیکن ابھی 2 سال ہوئے ہیں حکومت کو، 2 سال میں کورونا بھی آ گیا، اور اس سے پہلے جو خزانے کی بری حالت ہی چھوڑ کے گئے کہ آپ کے پاس 1 مہینے کا فورن ایکسچینج ریزرو نہیں تھا، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ $20 بلین کا تھا، آپ کا 5 سال ایک زرعی ملک آپ کا ایگریکلچر گروتھ نہیں بڑھا سکا اور آپ کا ایکسپورٹ 0% سے کم رہا۔ ایسی صورتحال میں ہمیں حکومت ملی، ہر جگہ ایک تباہی کا شاخسانہ تھا۔ لیکن علی محمد صاحب، عمران خان صاحب کے مائنس ہونے سے جمہوریت مائنس کیسے ہو جاتی ہے؟ کیا عمران خان صاحب ناگزیر ہیں جمہوریت کے لیے؟ اس پہ میں آتا ہوں، ذرا میں اپنی بات پوری کروں۔ 2 سال میں کوئی مجھے میرے محترم دوستوں میں سے آپ بھی امریکہ سے بھی ہو کے آگے ہیں، مجھے کوئی پاکستان کی نہیں، دنیا کی کوئی حکومت بتا دیں سیاسی جو 2 سال میں اپنے وعدوں کو وہ پورا کر سکی ہو۔ 2 سال میں صرف آپ اپنے سمت درست کرتے ہیں اور آپ ایک سٹارٹ لیتے ہیں، اور آپ کے جو بھی آپ نے ڈیولپمنٹ سکیمز لے کے آئے ہوتے ہیں، درجاتی ریفارم کی طرف گئے ہوتے ہیں، لیجسلیشن کرنی ہوتی ہے، وہ آپ کو 4تھے سال اس کے اثار واضح شروع ہوتے ہیں اور آخری سال آپ کو ریزلٹس ملنا شروع ہوتے ہیں۔ علی بھائی، قطع کلامی کی معذرت آپ ایڈ کر لیجئے گا، لیکن آپ لوگوں کے چونکہ وعدے بہت تھے، ایکسپیکٹیشنز بڑی تھی لوگوں کی آپ سے۔ میں اپنی بات پوری کر لوں، وہ بات میری رہ جائے گی جو آپ کا سوال ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو میں نے یہ بات کیوں کی؟ میں نے یہ بات اس لیے کی کہ جب ایک پولیٹیکل لیڈر جو ایک موومنٹ کے بعد 22 سال کی موومنٹ کے بعد آیا، جس کو عوام کے جمع غفیر نے پورے پاکستان سے الیکٹ کیا، بے نظیر صاحبہ کے بعد شاید پہلی بار عمران خان ایک لیڈر آئے ہیں کہ وہ 4 صوبوں سے الیکٹ، ان کا ایک ووٹ بینک ہے۔ میاں صاحب رہے لیکن بدقسمتی سے ان کا کبھی کراچی میں، کبھی انٹرنل سندھ میں، کبھی بلوچستان یا خیبر پختونخوا میں وہ نہیں رہا، ان کا اپر پنجاب میں زیادہ ووٹ بینک رہا۔ ایسی صورتحال میں جب اپوزیشن کی طرف سے یہ ڈیمانڈ آتی، کسی اور کی طرف سے نہیں، اپوزیشن کے 2 بڑے لیڈران بلاول صاحب کی طرف سے اور شہباز صاحب، احسن اقبال صاحب اور ان کے خواجہ آصف صاحب کی طرف سے، جب اس طرح کی شاہد خان صاحب ان لوگوں کی طرف سے جب باتیں آتی ہیں
کہ جناب عالی حکومت تو یہ چلتی رہے لیکن اندر سے آپ لیڈر چینج کریں. اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک بہت بڑا پولیٹیکل پہ کیوں کریٹ کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ایسے ہی ہے جیسے اپنے پولیٹیکل کیریئر کی ہائٹ پہ آپ بھٹو صاحب کو علیحدہ کر دیں یا بینظیر بھٹو صاحبہ کو سائڈ پہ کر دیں. پھر آپ مجھے بتائیں اگر آپ ایک پولیٹیکل موومنٹ ایک پولیٹیکل سٹرکچر کی ایڈیفس میں سے اس کا ایک ستون نکال دیں وہ عمارت کیسے کھڑی رہے گی؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کروڑوں لوگ جو عمران خان کو ووٹ کریں اور آپ کہیں اس آدمی کو آپ سائڈ پہ کریں اپنی اس میں کوئی اور لیں؟ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جن کے نام آپ نے ابھی لیے کیا وہ یہ باتیں کر کے جو غیر جمہوری قوتیں ہیں ان کو جگہ دینے کے لیے ماحول سازگار بنا رہے ہیں؟ نہیں میں یہ تو خیر نہیں کہوں گا کیونکہ میرا نہیں خیال کوئی بھی پولیٹیکل ورکر جو ہے وہ چاہے گا کہ غیر جمہوری قوتوں کو سپیس بھی دے اور کوئی بھی جو پاکستان سے محبت کرتا ہے وہ اپنے آپ سے زیادہ اپنی فوج سے محبت کرتا ہے کیونکہ ہماری سپاہ ہے. ان کو ان چیزوں میں انوالو کرنے والا آدمی کبھی بھی ملک کا ہمدرد نہیں ہو سکتا. میں نہیں سمجھتا کہ اپوزیشن کی صفوں میں ایسا کوئی تو پھر مائنس کی بات کہاں سے آتی ہے؟ ایسا کوئی سیاسی نابالغ ہوگا. لیکن جو میں بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر اپوزیشن یہ کہتی ہے آپ کو عمران خان صاحب سے اتنی نفرت ہے یا آپ عمران خان صاحب سے اتنا آپ یہ مجھے نہ بتائیں کہ آپ کو کوئی بڑی کوئی ہمدردی ہے ملک سے آپ کہتے ہیں کہ یار کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی ادارے ریفارم نہیں ہو رہے آپ کو فکر ہے ملک کی اور آپ عمران خان صاحب دس از ناٹ دا کیس. خدا واسطے کا بیر ہے آپ چاہتے ہیں کہ یار یہ ایک آدمی سائڈ پہ ہو جائے کیونکہ احتساب کی بیماری بس اسی ایک شخص کو ہے اس کو سائڈ پہ کر دو پھر ہماری ستہ خیرہ ہے. ایسا نہیں ہو سکتا ایسے نہیں ہو سکتا. نہ مجھے حق ہے کہ میں حکومت میں پی ٹی آئی میں بیٹھ کے کہوں کہ جناب علی شہباز شریف یا میاں نواز شریف صاحب کو سائڈ پہ کرو باقی آپ چلاؤ یا میں کہوں کہ بلاول صاحب جونیئر ہیں ان کو نو. اچھا مڈ ٹرم الیکشن والی بات عوام کا مینڈیٹ ہے وہ اپنی حکومت اپنا ٹینیور پورا کرے. اگر وہ اپنے وعدے پورے نہیں کر سکتا یہ اختیار عوام کے پاس ہو کہ کسی کو ان یا آؤٹ کرے کسی کو مائنس یا پلس کرے. سیاسی قوتوں کو ایک حد تک آپ احتجاج کر سکتے ہیں آپ نو کانفیڈنس موومنٹ لے کے آ سکتے ہیں آپ اپنی طرف سے ایک پولیٹیکل موومنٹ بھی سڑکوں پہ چلا سکتے ہیں. یہی کچھ نون لیگ بھی کہتی تھی پولیٹیکل پارٹی سے یہ ڈیمانڈ کرنا کہ اپنے لیڈر کو آپ مائنس کر دیں میں سمجھتا ہوں یہ اپنے آپ سے زیادتی کر رہے ہیں. کارر صاحب جو بات اس وقت علی محمد خان صاحب کر رہے ہیں یہی وہ باتیں تھیں جس وقت ہم نے دیکھا کہ دھرنا بھی ہوا 2014 کے اندر یہی وہ باتیں نون لیگ بھی کرتی تھی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مڈ ٹرم جو انتخابات جس کی بات کی ہے جاوید عباسی صاحب نے کیا ایک جمہوری حکومت جو عوام کے ووٹوں سے آئے اپوزیشن تو کہہ سکتی ہے کہ وہ پرفارم نہیں کر رہی لیکن جو منتخب حکومت ہے وہ تو کہے گی کہ مجھے اپنے 5 سال پورے کرنے. دیکھیے گزارش یہ ہے 2-3 باتیں بڑی اہم. ایک تو یہ جو 5 سال کی مدت ہے نا یہ ایک آپ کو ٹرم ملی ہے. اس ٹرم کے اندر الیکشن ہو سکتے ہیں آپ اکثریت ہو سکتے ہیں آپ کے خلاف نو کانفیڈنس ہو سکتا ہے اور اگر میری جماعت نے ہم نے تو واضح طور پہ کہا نا کہ -1 کی بات نہیں کر رہے واضح طور پہ اس کی تفصیل کر دی ہے لیکن میری جماعت یا مسلم لیگ یا کوئی اور اگر یہ کہہ رہا ہے تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ عوام کے اندر سے تبدیلی آئے باہر سے تبدیلی ذکر نہیں ہو رہے کسی غیر جمہوری قوت کو دعوت نہیں دے رہے ہم کسی امپائر کی انگلی کی باتیں نہیں کر رہے. بالکل ہم امپائروں کی انگلیوں کے خلاف تھے ہیں اور رہیں گے. ہم ان کی اپنی حیثیت میں ریسپیکٹ کرتے ہیں ان کا احترام کرتے ہیں ان کی اپنی جو سینسٹی ہے ان کا اپنا وقار ہے اس کی عزت کرتے ہیں لیکن ان کا یہ جو سیاسی رول ہے اس کے خلاف تھے اور رہیں گے. دوسری گزارش یہ جو 5 سالہ مدت ہے انگلینڈ میں بریگزٹ فیل ہوا نئی گورنمنٹ آ گئی. کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ 5 سال کے ٹینیور میں 2 دفعہ الیکشن ہو گئے. جاپان میں ایک اسمبلی کے اندر حکومتیں بنتی رہی پاکستان کے اندر خود ہوا. سوال یہ ہے ہم کیا کہہ رہے ہیں ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت خان صاحب کا خیال درست اپنی جگہ یہ 5 سال کے لیے مینڈیٹ لے کے آئے تھے پر ان کے پاس تو مینڈیٹ ہے نہیں. ان کے ساتھ اگر اتحادی کھڑے نہ ہو جو ان کا مینڈیٹ نہیں ہے لیکن سر یہ تو ہم ہی کہتے ہیں میری گزارش سنیں میں بھی کہہ رہا ہوں کہ ان کا اپنا مینڈیٹ نہیں ہے ان کے پاس اکثریت نہیں ہے. ان کو اکثریت ملی ہے اتحادیوں کے ساتھ مل کے. اگر ان کے اتحادی ان کو چھوڑ جائیں ہم کیا کر رہے ہیں ہم جمہوری طور پہ ان کے اتحادیوں کو کہہ سکتے ہیں لوگوں کا دباؤ ان کو مجبور کر سکتا ہے کہ وہ ان کا ساتھ چھوڑ دیں ان کی حکومت ختم ہو جائے گی نئی حکومت تشکیل پائے گی. اگر کی بات ہے لیکن جب تک اتحادی رہیں گے تب تک تو حکومت چلے گی. نہیں دیکھیں گزارش میرے بھائی ہم کوئی بندوق کے زور پہ تو نہیں کہہ رہے نا. ہم کیا کہہ رہے ہیں
हम कह रहे हैं कि इनके पास अपने वोट तो नहीं है ना। कल फर्ज करें PML-Q और MQM इनको छोड़ देती है, अब आप इनको छोड़ देती है इसी दबाव में, तो फिर क्या होगा? ये हुकूमत तो खत्म हो जाएगी। तो फिर हम कोई जमहूरी गैर जमहूरी मुतालबा कर रहे हैं। सर चेंज तो विद इन द पार्लियामेंट की यही तो बात हो रही है कि आइन और कानून के दायरे में रहते में विद इन द पार्लियामान आप अपोजिशन में चेंज आप लेकर आ जाइए। मैं तो ये हम क्या कह रहे हैं, अब अदम हम कोई किसी और को दावत दे रहे हैं? अरे भाई, दूसरी कुव्वतों के तो सबसे ज्यादा डसे हुए हम हैं। हम किसी कुव्वत को दावत नहीं देते, हम सिर्फ आवाम को दावत देते हैं। हम दुनिया के उस तजर्बे पे चलने वाले लोग हैं। बिल्कुल जमा खातर रखिए, और अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसा वक्त आया तो खान साहब के साथ और तो पता नहीं कोई खड़ा हो या ना हो, हम लोग जरूर खड़े होंगे जमहूरियत के लिए। लेकिन ये बात मैं फिर कहूं, सर अली मोहम्मद साहब दावत वैसे दे रहे हैं। PTI के अंदर से एक बात याद रखिए, PTI के लीडर है इमरान खान। ये बात दुरुस्त है कि इनके पास अपनी अक्सरियत नहीं है, लेकिन इमरान खान को हटा के कोई दूसरा बंदा एक स्टेबल गवर्नमेंट नहीं चला सकता। कोई दूसरा, किसी बंदे में इतना कद नहीं है, किसी बंदे में वो जान नहीं है PTI के अंदर। तो आपको ये सोचना पड़ेगा, कोई लाजम नहीं है कि PTI की हुकूमत बने, कोई और जमात कोई और हुकूमत बना सकता है। और अगर हुकूमत नहीं बन सकती तो फिर नया इलेक्शन जा सकता है। पूरी मुतालबे हैं, और इसका तरीका ये भी हो सकता है कि फर्ज करें कल लेजिस्लेशन में किसी मौके पे हुकूमत डिफीट हो जाती है, वो लेजिस्लेशन नहीं करा सकती, और अपोजिशन के पास ये जायज मुतालबा है कि जनाब आपके पास अक्सरियत नहीं रही, आप अक्सरियत का मैंडेट लूज कर चुके हैं, वजीर आजम साहब आप लेजिस्लेशन नहीं करा सके, जिस तरह बजट में आप 172 वोट नहीं ले सके, पहले वो मैंडेटरी नहीं था। तो एक अखलाकी अपोजिशन दबाव डाल सकते हैं कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। अगर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं होता आप हारे गए, या अपोजिशन इनके इत्तेहादियों को कायल कर लेती है और कोई नया अलायंस फौज करके वो एक नया नई हुकूमत बना लेते हैं, बिल्कुल नो कॉन्फिडेंस आ सकता है। तो आखिरी बात इस पे यह है कि जो कुव्वतें जिनके सहारे ये सारा कुछ ताने बाने बुने गए, उनको अब अपने रोल में वापस जाना चाहिए और जमहूरियत को अवाम के बलबोते पे छोड़िए। अब नो मोर सिलेक्शन, जस्ट इलेक्शन, और वो भी अवाम की राय के तहत। अगर आपने इस पार्लियामान में या किसी नए इलेक्शन में फिर ऐसा ही कोई खेल खेलना है तो वो पहले से ज्यादा खतरनाक होगा, वो इस सूरत हाल से और बुरी सूरत हाल पैदा करेगी। जावेद अब्बासी साहब, अली मोहम्मद साहब तो वेलकम कर रहे हैं जी, दावत वो दे रहे हो। जिस तरह से कारा साहब ने कहा कि अपोजिशन, आप भी अपोजिशन के अंदर हैं, आप कायल कर लीजिए इनके इत्तेहादियों को कि इनका साथ छोड़ दें, क्योंकि जब तक इत्तेहादी इनके साथ हैं तब तक तो हुकूमत कहीं भी नहीं जाती है। और आईनी तरीकाकार भी यही है कि पार्लियामान के अंदर से ही चेंज हो, ना कि गैर सियासी या गैर जमहूरी कुव्वतों का आलाकार बना जाए। देखिए, मैंने आपने पिछली बात भी की थी और आपने बड़ी डिटेल से सुनी है। ये अली मोहम्मद खान साहब की एक बात मेरी समझ से बाहर है कि वो कहते हैं कि इमरान खान साहब है तो जमहूरियत है, और अगर वो नहीं जमहूरियत नहीं है, ये मेरा ख्याल है जमहूरी अमल नहीं है। उन्हें ये कहना जरूर चाहिए कि हमें मैंडेट मिला है, हम पूरा करेंगे, हम डिलीवर करेंगे, हम जो वादे किए वो पूरे करेंगे। ये बात उनका कहने का हक है, लेकिन अपोजिशन को ये हक है कि वो कहें कि आप जो हिम्मत आपकी थी, जो हम समझ रहे थे कि रास्ता जिस पर मुतय्यन करके आपने मंजिल पहुंचना था, वो मंजिल क्या है, आप रास्ता खो चुके हैं, क्योंकि उस तरफ कोई हमें एक कदम भी नजर नहीं आ रहा जो आपने कौम से लोगों से वादे किए थे। इसलिए अगर सियासी जमातें आज ये मुतालबा कर रही हैं, और उनका ये जायज मुतालबा है कि पाकिस्तान के हालात बहुत खराब हो गए हैं, माशी हालात बहुत खराब है, महंगाई बहुत ज्यादा हो गई है, इसलिए कोई हमारे यहाँ कोई इन्वेस्टमेंट आने के लिए तैयार नहीं है, कोई नया प्रोजेक्ट डेवलपमेंट रुक गई है, लिहाजा इस पाकिस्तान को इस स्टेटस को की इस पोजीशन में ज्यादा देर चलाया नहीं जा सकता। आप देखेंगे पिछली दफा जो इन्होंने कहा था कि रेवेन्यू में इकट्ठा करेंगे, ये नहीं कर सके। आप देख लें कि पाकिस्तान के कोई एक मेजर बड़ा प्रोजेक्ट भी पिछले 2 सालों में शुरू नहीं कर सके। मैं वो वादे तो दोहरा ही नहीं रहा, इन्होंने कहा था कि हम 50 लाख कार बनाएंगे। अब्बासी साहब, सारी बातें आपकी दुरुस्त, सारी बातें दुरुस्त, लेकिन आईनी तरीकाकार चेंज है विद इन द पार्लियामान। आप बीइंग अपोजिशन इनके इत्तेहादियों को क्या कन्विंस कर पाएंगे? अगर कन्विंस कर लेते हैं तो ये तो सारा मामला ही खत्म हो गया, फिर तो पार्लियामान के अंदर से चेंज आ गई। देखिए, हमें किसी को कन्विंस करने की जरूरत नहीं है, ना हम किस हुकूमत को गिराने में लगे हुए हैं, ना हमारी कोई ख्वाहिश है। इत्तेहादी खुद देख रहे हैं। जो अभी मेंगल साहब गए थे, जो उन्होंने बातें की थी, वो बातें हम लोग पीपल्स पार्टी ने उनको नहीं बताई थी। उन्होंने कहा कि मेरे साथ जो वादे किए गए वो पूरे नहीं किए गए, मैं किसी सूरत में इनके साथ नहीं बैठूंगा। जो MQM की रिजर्वेशन है, बड़ी कोशिश के बावजूद स्टाफ लीग जो है इनके डिनर पे नहीं आई है, उन्होंने वोट दे दिया गया।
اب मामलात ये है कि इनके पास एक सादा अक्सरियत खुद नहीं है। अगर इनके पास एक सादा अक्सरियत खुद हुकूमत बनाने की होती तो फिर अली मोहम्मद खान साहब जो बात कह रहे हैं उस बात में कोई फिर भी वजन होता। इनकी हुकूमत कायम इत्तेहादियों ने रखी है, जो इत्तेहादी इस वक्त बड़ी मुश्किल से उन्होंने बजट के सेशन में तो जरूर आ गए, लेकिन वो इनके साथ रहे नहीं है नजर। ठीक है, अब ऐसी सूरत हाल इसी गुजारिश करूं जावेद साहब, शायद जी कारर साहब। जावेद साहब को बात में करता हूँ, बात खत्म। जी सर, भाई साहब अपनी बात मुकम्मल कीजिए, टाइम शॉर्ट है, हम जरा मुख्तसर जवाब ले लें बस। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हम जमहूरी अमल से, अगर जमहूरी तरीके से हम कह रहे हैं कि इलेक्शन करवा रहे हैं, कल अगर ये मुतालबा जोर पकड़ जाता है कि प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ इत्तेमाद का वोट ले तो और मुश्किल है। राइट, मैं जाती तौर पर समझता हूँ मुल्क का एक ही हल है कि इस वक्त फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, क्योंकि इन इलेक्शन पर उस वक्त भी सवाल उठे थे। इस वक्त सारी सियासी जमातों का एक ही मुतालबा है। देखिए, मेरा तो बड़ा सिंपल मुतालबा है, मेरा सिंपल प्रपोजिशन है कि PML-Q इनकी इत्तेहादी है, वो खाने में नहीं आए, वजीर आजम से मुलाकात नहीं कर रहे, उनके बयानात आए हैं चौधरी परवेज लाई साहब के, उनके बेटों के, चौधरी शुजात साहब के, और वो क्या कह रहे हैं, वोट उन्होंने दे दिया है। वो जो वजीर आजम को मिलते नहीं है, वजीर आजम के खाने में नहीं आते हैं, हाथ नहीं मिलाते हैं, लेकिन वोट देते हैं, क्या वो हुकूमत के इत्तेहादी हैं या किसी ने हुकूमत को वोट देने का कहा? ठीक है अली साहब, अली मोहम्मद साहब, वेरी शॉर्ट आंसर ऑन दिस। सर एक सवाल और मैं आपसे करूंगा, तो जरा मुझे मार्जिन दीजिएगा जवाब के लिए। इसका जवाब दे दे इत्तेहादियों के हवाले से जो काफिले की बात इन्होंने की है इस वक्त कारर साहब ने। देखिए, एलाइज जो गवर्नमेंट होती है उसमें कुछ ना कुछ मसाइल चलते रहते हैं, ये एक फितरी बात है, अमली बात है, और ये माजी में भी हुआ है, मुस्तकबिल में भी जब भी कोई एलाई गवर्नमेंट बनेगी, इत्तेहादी कभी नाराज होंगे, कभी उदास होंगे, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि वो कोई इनके साथ मिल गए हैं। लेकिन इनका हक है, उनको कन्विंस करें, उनको बताएं कि इमरान खान साहब जो हैं वो इस मुल्क को ठीक नहीं कर सकते, और हम लोग जिनको 3 और 4 बार बारियां मिल चुकी हैं, इस बार जो है अब आखिर में हमारे अंदर का कोई, अंदर से कोई, हमें कोई ऊपर से वजदान हुआ है कि अब हम इसको दोबारा ठीक कर सकते हैं। अगर वो ज्वाइन करते हैं तो कोई पाबंदी तो नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल इनका राइट है, ब्रिंग अ नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट अगेंस्ट इमरान खान लेके आ जाए। इनको मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं, अपोजिशन को सब्र की बहुत ज्यादा जरूरत है 2 जगह पे। एक तो अभी 3 साल से हुकूमत के अल्लाह के हुक्म से बाकी है, तो इनको सब्र से काम लेना चाहिए। बाकी जो मैं देख रहा हूं, इंशाल्लाह अगला टर्म भी अल्लाह के हुक्म से, तहरीक इंसाफ को अल्लाह देगा अवाम की ताकत से, तो इनको सब्र की और भी ज्यादा जरूरत पड़ेगी, तो सब्र से काम लें, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा। अली मोहम्मद खान, मियां नवाज शरीफ की हुकूमत आपसे बड़ा मैंडेट लेके आई थी, आप उनके खिलाफ क्यों आए थे बाहर हदों पे? आप कोई इशू लेके आ जाएं, आप कोई सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं, आप किसी चीज को चैलेंज कर लें। अगर हमने कोई बात सुप्रीम कोर्ट में बात की थी, आगे तो आपने सड़कें बात की थी, आपने किया था, पनामा आया था तो बाहर से आया था, हम तो लेके नहीं आए थे, हम सुप्रीम कोर्ट आ गए थे। चले, बाद में आप भी सुप्रीम कोर्ट आ गए थे। अली मोहम्मद खान साहब, अली मोहम्मद साहब बहुत शुक्रिया आपका, कमर जमा कारर साहब आपका बहुत शुक्रिया, सेनेटर जावेद अब्बासी साहब बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, फरीद रईस को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।